वेलकम बैक। आज हम सिक्योरिटी थ्रेट्स के ऊपर बात कर रहे हैं और इस वक्त मेरे साथ लाइन पे मौजूद है मसूद शरीफ खटक साहब, जो कि फॉर्मर DGIB रह चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम खटक साहब। वालेकुम सलाम। खटक साहब, हम बात कर रहे हैं हालिया दहशतगर्दी के बाद सिक्योरिटी थ्रेट्स पे, और मेरे साथ इस वक्त मिसेस नसरीन कसूरी मौजूद हैं, जो कि बीकन हाउस स्कूल सिस्टम की चेयरपर्सन है। खटक साहब, इस वक्त अवाम में ये तासुर है कि एजुकेशन, हेल्थ, वाटर, पावर, ये जो सारी चीज़ें हैं जो कि एक स्टेट ने लोगों को प्रोवाइड करनी होती थी, ये तो सब प्राइवेटाइज हो चुकी हैं और स्टेट हमें कुछ भी नहीं दे रहा। तो अब जो एक लास्ट चीज़ रह गई थी, सिक्योरिटी, जान और माल का तहफ़्फ़ुज़, अब वो भी हुकूमत कह रही है कि प्राइवेटली करो। तो आप इस पे क्या कहेंगे जी? जी, मैं ये कहूँगा कि पहले तो जैसे जब ये अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ इस्लामिक यूनिवर्सिटी में जी, उसके बाद थोड़ा सा ये जो मुख्तलिफ किस्म के डिसीशन सामने आए जी, दैट एक नी जर्क किस्म का एक्शन के सारे पाकिस्तान में स्कूल बंद कर दें, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज बंद कर दें। एक्चुअली में हो सकता है अगर इतना आउटक्राई नहीं होता पब्लिक में तो हो सकता है ये कुछ दिन ज्यादा बंद रखते, विच वुड हैव बीन इवन वर्स। अब बात यह है कि जिन्होंने ये कार्रवाई की थी वो इसलिए की थी कि ऑब्वियसली दहशतगर्दी बोलते किसको हैं, दहशत फैलाना, लोगों को में हरास पैदा करना, खौफ पैदा करना। तो अब एक तो वो एक्शन हो गया था, वहां पर जो नुकसान होना था वो हो गया। उसके बाद जो है उसको हमने मैग्नीफाई कर दिया और बहुत मैनीफोल्ड उसको मल्टीप्लाई किया बाय दिस डिसीजन के सारे पाकिस्तान में स्कूल बंद कर दिए। सो उसका असर जो है वो बहुत ज्यादा मल्टीप्लाई हो गया जी। और मेरा ख्याल है गवर्नमेंट के क्वार्टर्स जिन्होंने ये इंटीरियर मिनिस्ट्री और अदर्स जिन्होंने भी ये डिसीजन लिया, इट वाज एन अनथॉटफुल डिसीजन जिसका मेरा ख्याल है नुकसान ज्यादा हुआ है, फायदा कम। जी, इस वक्त मुल्क में खटक साहब बहुत पैनिक फैला हुआ है। लोगों को समझ नहीं आ रही कि वो अपने बच्चों को स्कूल्स भेजें कि ना भेजें। पब्लिक प्लेसेस पे भी गवर्नमेंट कह रही है कि सिक्योरिटी खुद आप फराहम करें, टू वेरियस शॉपिंग मॉल्स, टू टू ऑफिसेस, सब कुछ। तो अगर सब कुछ प्राइवेटाइज हो जाएगा तो गवर्नमेंट किस लिए है? जहां तक स्टेट का वेयरविदऑल है, स्टेट की मशीनरी है, स्टेट की इंटेलिजेंस एजेंसीज, ममलिकत की पुलिस और मुख्तलिफ जितनी रेंजर्स, सिविल आर्म फोर्सेस जितनी भी हैं, ये काफी हैं इस मामले को हल करने के लिए और इसका मुकाबला करने के लिए बगैर खौफजदा हुए। खटक साहब, यहाँ मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि यू वुड बी द बेस्ट पर्सन जो इसका जवाब दे सकें कि देखें अभी राना सनाउल्लाह ने बात की कि मोस्टली ये इंग्लिश मीडियम स्कूल्स और ज़्यादा एलिटिस्ट स्कूल्स जो हैं उनको ख़तरा है, लेकिन जो अटैक हुआ वो इस्लामिक यूनिवर्सिटी पे हुआ। तो ये तो कॉन्ट्रडिक्शन इन इटसेल्फ है। तो इस पे आप कमेंट करना चाहेंगे? देखिए जी, आई डोंट थिंक ये कमेंट कोई खास वजन रखता है जी, क्योंकि उसकी वजह यह है कि यू हैव मिलियंस ऑफ स्कूल्स ऑल ओवर द कंट्री, बहुत ज्यादा स्कूल्स हैं। कोई आप हर स्कूल को आप फोर्ट्रेस तो नहीं बना सकते। तो ये लड़ाई जो भी होती है, दिस इज बिटवीन द स्टेट मशीनरी एंड दोज पीपल, और बाकी जो पूरी सोसाइटी है वो दे हैव टू कैरी ऑन विद देयर नॉर्मल लाइव्स। और ये जो लोग जिम्मेवार होते हैं, मैं एक चीज कहूंगा, मैंने एक चीज कही थी पहले, उस पर शायद आपके इट डिडंट कम टू योर अटेंशन, बट द पॉइंट इज जो पुलिस और इंटेलिजेंस का कोऑपरेशन होता है उसको अमलगमेट करना इस हद तक कि उसके इफेक्ट्स नजर आने शुरू हों और आपके बर्तरी भी इन ऐसे अनासर के ऊपर नजर आना शुरू हो, उसके लिए एक बहुत डेडिकेटेड, डिवोटेड किस्म के लोग चाहिए होते हैं, थोड़े से, जो इस सारी चीज को करते हैं। और ये ऐसी चीज नहीं है कि जो पाकिस्तान के ऊपर इस हद तक हावी होने देने चाहिए जब जिस हद तक हो चुकी है। मैं नहीं बिलीव करने को कम से कम तैयार कि पाकिस्तान इतना बेबस मुल्क है जिस तरह आज नजर आता है। जी खटक साहब, ये जो VIP सिक्योरिटी में इतने ज़्यादा पुलिस पर्सनल और एलीट फोर्स और ये सारे ऑक्यूपाइड हैं, और यहाँ जो हमारे बच्चे हैं गवर्नमेंट स्कूल्स में, प्राइवेट स्कूल्स में, चाहे जिस स्कूल में भी हों, वो इतने वनरेबल हैं कि वो किसी भी दहशतगर्द की गोली का निशाना बन सकते हैं। तो डू यू थिंक दिस इज फेयर? नहीं, देखिए, ये तो एक गवर्नमेंट की मशीनरी तो चलनी होती है हर हाल में।
لیکن جی یہاں پہ فوج آگے جا رہی ہے، آپریشنز میں فوجی شہید ہو رہے ہیں، وہ اپنی ڈیوٹی پوری کر رہے ہیں، بٹ انفارچونیٹلی دا گورنمنٹ ڈز ناٹ سیم ٹو بی ڈیلیورنگ، کسی کو کسی قسم کی وہ ڈیلیوری نہیں کر رہے، کسی کو اعتماد نہیں ہے ان کی کسی بات پہ، تو یہ فیلئر کیوں ہے؟ تو یہی میں اسی کے اوپر کہا تھا کہ جہاں تک اسٹیٹ کی مشینری کا تعلق ہے اس میں کوئی نقص نہیں ہے. میں اس میں یہ بلیو نہیں کرتا ہوں، سبسکرائب نہیں کرتا ہوں اس چیز پہ جب لوگ کہتے ہیں ہمارے پاس ہر دفعہ ذرا سا کچھ ہوتا ہے جی 50,000 اور سپاہی بھرتی کرنا ہے، یہ اتنا پیسہ چاہیے، اتنا وہ چاہیے. یہ چیزیں نہیں ہیں. میں نے خود اس چیز کو اندر سے دیکھا ہوا ہے اور مجھے یقین ہے کہ یہ مملکت میں نے دیکھی تھی کہ کیا طاقت رکھتی ہے آج سے 13-14 سال پہلے، تو آج یقیناً مضبوط ہی ہوئی ہوگی، کمزور تو نہیں ہوئی ہوگی. اگر اس کی ہینڈلنگ ٹھیک نہیں ہے تو پھر جو لوگ اس لا اینڈ آرڈر کے ذمہ دار ہیں ان کو ابھی اپنا سوچنا چاہیے کہ ویدر یہ اس چیز کے قابل یا اس کو ہینڈل کرنے کے قابل ہیں یا نہیں. اگر نہیں ہیں کسی بھی سٹیج پہ، ویدر اٹس پولیٹیکل لا اینڈ آرڈر کے جو ہیڈز ہیں آپ کے انٹیریئر منسٹری سے شروع کریں نیچے تک پولیس کے ہیڈز ہیں، سب کو ریسپانسبل ہونا پڑے گا. اب آپ دیکھیں کہیں کچھ ہوتا ہے تو میں اکثر دیکھتا ہوں کوئی بڑے سینئر پولیس آفیسر یا کوئی آ جاتے ہیں، وہ وہی بات کر رہے ہوتے ہیں جو آپ کا رپورٹر کر چکا ہوتا ہے. خٹک صاحب ابھی پچھلے دنوں یہ بات ہو رہی تھی کہ 12 ایکس ڈی جیز آف دا آئی بی میٹ، تو اس میں کیا آپ لوگوں نے سیکیورٹی ایشوز بھی ڈسکس کیے؟ نہیں، اس میں ایسی کوئی بھی نہیں ہوئی تھی ڈسکشن. یہ ویسے کیسر آئی ہیں، اٹ واز جسٹ سارٹ آف ریونین آف دی فارمر ڈی جی آئی بیز. جی مگر میں ایک بات یہاں کہنا چاہوں گا اگر آپ مجھے اجازت دیں جی کہ میرے جو آخری دن تھے ایز ڈی جی آئی بی، جو اس کے بعد پھر گورنمنٹ ڈسمس ہو کے ہم لوگ جیلوں میں چلے گئے، تو اس وقت ایک ہم نے منصوبہ بنایا تھا جو کہ ابھی بھی الماریوں میں پڑا ہوگا، پتہ نہیں کتنا اس پہ گردہ بیٹھ چکا ہوگا. وہ یہی تھا، اٹ واز بیکاز آف ہمارے کچھ تجربے تھے کامیاب جس کے اوپر ہم یہ کر رہے تھے کہ سارے ملک میں ڈسٹرکٹ اور تحصیل کے لیول پہ پولیس اور انٹیلیجنس کی اسی لیول کے اوپر نیچے کوارڈینیشن ہو. یہ نہ ہو کہ پولیس والا اپنے آئی جی تک رپورٹیں دے رہا ہے اور جو انٹیلیجنس والا ہے وہ اپنے صوبے کے ہیڈ تک رپورٹیں دے رہا ہے اور پھر اس کے بعد ہیڈ لیول کے اوپر بات چیت ہوتی ہے اور پھر نیچے لیول جب تک ایکشن کا ٹائم آتا ہے تو وہ سارا کچھ تبدیل ہو چکا ہوتا ہے. تو ہم نے کوشش کی تھی کہ ایسا کریں کہ سارے ملک میں تحصیل لیول تک نیچے جتنے بھی نیچے سے نیچے لیول تک پولیس اور انٹیلیجنس کی وہیں پر اہلکاروں کی کوآپریشن ہو تاکہ پولیس کو ٹائملی انٹیلیجنس ہو اور ایکشن ٹائملی ہو. کہ آج جو انٹیلیجنس ہے وہ 5 دن بعد کوئی معنی نہیں رکھتی. اچھا یہ مجھے بتائیں کہ ایز اے فارمر ڈی جی آئی بی، یہ جو ہم لوگ سنتے ہیں کہ اطلاع ملی ہے کہ اس شہر میں اتنے دہشت گرد آئیں گے اور معلوم ہوتا ہے کہ کون سی جگہ یا کون سا وینیو از دا ٹارگٹ، لیکن پھر وہ دہشت گرد پکڑے نہیں جاتے اور وہ انسیڈنٹ ہو جاتا ہے، تو از دیٹ اے سیکیورٹی لیپس؟ It's not a security lapse, but میں سمجھتا ہوں کہ اگر مثال یہ چیز ہونی کس طرح چاہیے. اگر انٹیلیجنس والوں کو کوئی ملتا ہے کہ جی 5 دہشت گرد آئے ہیں شہر میں، تو ان کو یہ اعلان کرنے کی ضرورت نہیں ہے تاکہ ہر آدمی ہر دوسرے آدمی کو سمجھے کہ یہ دہشت گرد ہے یا بامبر ہے. تو وہ اگر ان کو پتہ ہے کہ 5, 10, 15, 20 جو بھی ہوا ہے تو اس کے اوپر وہی جو ایکشن جس قسم کا میں کہہ رہا تھا کہ فوری طور پہ ایکشنز ہو اور وہ اس چیز کو اوائڈ کریں. تھینک یو ویری مچ مسعود شریف خٹک صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے. یہاں پہ ہم لیتے ہیں ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا.